में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच दूसरी 2+2 वार्ता में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और विदेश मंत्री एस जयशंकर ऑस्ट्रेलियाई समकक्षों के साथ नई दिल्ली में अध्यक्षता करेंगे। India and Australia on Monday held a 2+2 ministerial dialogue. Defence Minister Rajnath Singh and External Affairs Minister S. Jaishankar met Australian Deputy PM Richard Marles. इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का 2+2 डायलॉग जो है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है। तो दोस्तों स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पर। तो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया और इंडिया की 2+2 मीटिंग हुई है। अब 2+2 मीटिंग मतलब 2 मिनिस्टर उधर के हो गए ऑस्ट्रेलिया के और 2 मिनिस्टर हमारे इंडिया के हो गए। मेनली जो है इसमें डिफेंस मिनिस्टर हैं, तो इसमें जो है मेन मुद्दे पे बात हुई है जो है लड़ाई को लेकर। अगर मान लीजिए किसी भी देश में युद्ध हो जाता है, हमारे इंडिया का या ऑस्ट्रेलिया का किसी भी देश में युद्ध होता है, लड़ाई होती है, तो इसमें होगा क्या है कि जैसे कि ऑस्ट्रेलिया की लड़ाई हो गई कहीं पर किसी देश के साथ, तो इंडिया जो है जो कि फाइटर जेट जो फाइटर प्लेन होते हैं उसमें फ्यूलिंग का काम करेंगे, मतलब फ्यूल देने का काम करेंगे इंडिया। अब वैसे ही इंडिया के साथ होगा, जैसे कि इंडिया की लड़ाई हो गई, मान लीजिए पाकिस्तान से चाइना से लड़ाई हो गई, तो जो हमारे फाइटर जेट या जो फाइटर प्लेन होते हैं उनमें जो फ्यूल चाहिए होता है एयर में ऊपर ही जो फ्यूल चाहिए होता है, तो ऑस्ट्रेलिया के जो भी फाइटर जेट प्लेन आएंगे वो हमारे जो है फाइटर प्लेन या फाइटर जेट को फ्यूल देंगे। तो सेम ऑस्ट्रेलिया के साथ भी ऐसे ही होगा, सेम इंडिया के साथ भी ऐसे ही होगा। तो दोनों में एक सहमति बनी है। कभी भी दोनों में से किसी भी देश का किसी भी देश से अगर लड़ाई होती है तो दोनों में जो डिफेंस की जो है ये सब बातें हुई हैं, हालांकि और भी बहुत छोटी मोटी बातें हुई हैं। तो इधर जो है मेन लड़ाई को लेकर जो बातें हुई हैं इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच जो सहमति तय हुई है, तो इससे पाकिस्तान में बड़ी ही जो है हड़कंप मच गया है। क्योंकि जैसे कि मान लीजिए इंडिया पाकिस्तान की लड़ाई हो गई और जो फाइटर जेट या प्लेन है, तो देखिए उनको फ्यूल की ज़रूरत पड़ती है, तो ऑस्ट्रेलिया क्या करेगी, हेल्प करेगी इंडिया की, और वैसे इंडिया हेल्प करेगा ऑस्ट्रेलिया का। तो इसमें भाई हड़कंप मच गया पाकिस्तान की मीडिया में कि अगर कभी लड़ाई होती है तो ऑस्ट्रेलिया जो है सपोर्ट कर रहा है इंडिया का, और भी बहुत सारी चीज़ों में सपोर्ट करेगा ऑस्ट्रेलिया इंडिया का, और सेम इंडिया भी सपोर्ट करेगी ऑस्ट्रेलिया का। तो उधर का मीडिया क्या कहता है आप खुद जो है इस वीडियो में देख सकते हैं। दोस्तों इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का 2+2 डायलॉग जो है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है, और भारत जो है उन ममालिक के लिस्ट में आता है जिसके मेरा ख्याल है जो मैक्सिमम लेवल पे 2+2 डायलॉग जो जापान, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका के साथ वो कर रहे हैं, और ज़्यादा जो फोकस है वो मिलिट्री कोऑपरेशन के ऊपर है, क्रिटिकल एरियाज पे जिनमें एंटी सबमरीन वॉरफेयर, एयर टू एयर रिफ्यूलिंग। अब एयर टू एयर रिफ्यूलिंग क्यों कि भाई दोनों मुल्कों के बीच में समंदर ही तो है, और है क्या, सारे का सारा इंडियन ओशन है। तो एयर टू एयर रिफ्यूलिंग ये है कि जिधर इंडियन फंस गए ऑस्ट्रेलियन रेस्क्यू कर लेंगे, जिधर ऑस्ट्रेलियन फंस गए इंडियन रेस्क्यू कर लेंगे। अब आप सिर्फ पाकिस्तान के डिफेंस के हिसाब से देखें कि अगर कल को इंडिया और पाकिस्तान की कोई जंग हो जाती है, लड़ाई हो जाती है, तो इस वक्त दुनिया के कितने मुल्क हैं जो इंडिया के साथ इस तरह के मिलिट्री कोऑपरेशन कर रहे हैं, जिसकी बेस के ऊपर पाकिस्तान जो है वो एक डिसएडवांटेजेस पोजीशन में आ जाएगा। बिल्कुल हम तो सुनते हैं ना जी किताबों में, वो जी 65 की जंग में पाकिस्तान जो है वो जी ईरान ने हमारे जो जहाज़ों को तेल दिया था। ये प्रॉपर डिफेंस मिलिट्री कोऑपरेशन हो रहे हैं एयर टू एयर रिफ्यूलिंग के, ठीक है जी। कि कहीं अगर इंडियन जहाज़ लेट्स से अरेबियन सी में है तो मे बी ऑस्ट्रेलियंस कैन कम एंड रीफ्यूल दैट। ये क्या पाकिस्तान का इस तरह का कोई डिफेंस एग्रीमेंट चाइना के साथ है या दुनिया के किसी मुल्क के साथ है? मेरा नहीं ख्याल ऐसी कोई चीज़ हो। खैर एनी हो, इस पे भी बात करते हैं। और इंडो पैसिफिक सारा जो रीजन है, क्योंकि मैं देख रहा था कि ऑस्ट्रेलिया के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं और वो डेप्टी प्राइम मिनिस्टर भी जो हैं वो ये कह रहे थे कि भारत और ऑस्ट्रेलिया जो है वो तो नेबर हैं, और नेबर इसलिए हैं बिकॉज दोनों मुल्कों के बीच में सिर्फ समंदर है और हमें समंदर कनेक्ट करता है। तो देखें, जब मुल्कों ने ताल्लुकात ठीक करने हों तो फिर ऐसे भी होता है। एक वक्त था आज से 20-25 साल पहले कोई इंडिया को कहता था लो जी ये तो डुबन डैन, इनकी तो इकॉनमी ख़राब है। आज जब उनके हालात हुए हैं, खाते पीते हैं, घर में रोटी दाने हैं, तो ऑस्ट्रेलिया कह रहा है तुसी तो साडे नेबर हो, तुसी साडे नाल रहिंदे आ, पाइन है विच थोड़ा जिहा पानी है बस, इससे ज़्यादा तो कुछ नहीं है। तो ये दैट्स हाउ इट हैपन्स। खैर एनी हाउ, एक तो इंडो पैसिफिक रीजन जी, चाइना के इन्फ्लुएंस को कैसे कंट्रोल करना है,
اور کرٹیکل منرلز، اسپیس، ایجوکیشن، سائنس اینڈ ٹیکنالوجی. ٹھیک ہے جی. اور مزے کی بات یہ ہے کہ دونوں جو ہیں، یہ جو 2+2 ہوتا ہے، یہ سارٹ آف ایک آپ یہ کہہ لیں کہ ایک کمپریہنسو گلوبل اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہوتی ہے. اٹ مینس کہ دے ٹرائی ٹو شیئر اور کنورج دیئر اوپینینز آن فار انسٹنس یوکرائن. They will try to converge and try to have their perspectives close to each other almost in terms of West Asia اور یہ جو مڈل ایسٹ میں کانفلکٹ چل رہا ہے. امریکہ کو ایک بڑا ایڈوانٹیج ہے کہ امریکہ کے بہت سارے ایسے پارٹنر ہیں جو کہ انڈیا کے قریب ہو گئے ہیں. یہ بیسیکلی ان ادر ورڈز امریکہ کی ہی ایک ایکسٹرا لیوریج ہے اوور انڈیا. ٹھیک ہے جناب. اس میں یہ ہوتا ہے کہ یہ جتنے بھی اسٹیٹس ہیں، بھلے آسٹریلیا ہو یا جاپان ہو، وین اٹ کمز ٹو دا ریلیشنز بٹوین بوتھ دا کنٹریز، تو جہاں پہ یہ امریکنس کی نہیں سنیں گے، وہاں پہ ان کے پاس آسٹریلیا اور جاپان ایک ہے. اور جیسے ہی امریکہ کبھی کسی دور پہ پیچھے ہوتا ہے، تو یہ جتنے بھی I mean we should not call them obviously vassal states, but جتنے بھی یہ جو ڈپینڈنٹ ہیں آن امیریکن، جاپان ہو یا آسٹریلیا ہو، they immediately they had to listen ان چیزوں کو. ٹھیک ہے. اور یہ ان کو سوچنا پڑتا ہے. سو جو ڈیفنس منسٹر راجناتھ سنگھ صاحب ہیں، بلکہ ان کی تو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر اجیت دوول سے بھی ملاقاتیں ہو رہی ہیں. یہ سیکنڈ میرا خیال ہے انڈیا آسٹریلیا ڈائلاگ ہے اسٹریٹجک پارٹنرشپ کے حوالے سے. تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہم تو کہہ رہے تھے نا جی پاکستان امریکہ انڈیا امریکہ تعلقات جو ہیں اس میں ہم کدھر جائیں گے، ہمارا کیا بنے گا. او بھائی انڈیا آسٹریلیا ٹائز پہ آپ کدھر جائیں گے؟ کیونکہ پاکستان اور آسٹریلیا کے تو کوئی خاص ریلیشن نہیں. مجھے نہیں یاد کہ پاکستان کی کوئی کسی فارن منسٹر نے یا پرائم منسٹر نے کبھی دورہ کیا ہو. میرا خیال ہے ایک ہمارا سفیر ہی وہاں ہوتا ہے بیچارہ، اور ایک جو ہے ہمارا کوئی ملٹری اٹیچی یا نیول اٹیچی ہوگا. کوئی 90,000 لاکھ پاکستان کی کمیونٹی وہاں پہ ہے. کچھ ہمارے اسٹوڈنٹس جاتے ہیں پڑھنے وہاں پہ، سنا کو 12,000 پاکستانی اسٹوڈنٹ ہیں وہاں پہ. ٹھیک ہے جناب. اس کے علاوہ تو کوئی نہیں. 70 سال سے اور $2 ارب کی بائی لیٹرل ٹریڈ، آئی تھنک گڈز اینڈ سروسز اینڈ آل دس بٹوین بوتھ دا کنٹریز. اسٹوڈنٹس ہمارے زیادہ جاتے ہیں اور اچھے بھلے پیسے بھی دیتے ہیں آسٹریلین یونیورسٹیز کو. ایک انڈیا اور آسٹریلیا اور پاکستان کا ایک جوائنٹ ٹریڈ کمیٹی ہے، وہ بھی ایسی ہے. مجھے یاد ہے کہ ایک آسٹریلین کمپنی جو ہے دے وانٹیڈ ٹو اسٹیبلش حلال فوڈ کی فیکٹری لگانا چاہتے تھے، اور کہتے ہیں کہ پاکستان someone told me this confidentially، اور انہوں نے کہا لگانا چاہتے تھے، لیکن ہم نے ان کو ایسا بگایا کہ وہ پتہ نہیں تھائی لینڈ کے ملیشیا آئی تھنک جا کے انہوں نے وہ فیکٹری لگا لی، بیکاز ہم نے ان کو اتنی مشکل اور ٹف ٹائم دیا. تو یہ ان چیزوں کی وجہ سے وہ سارے ڈرتے ہیں کہ یار یہ ٹھیک نہیں ہے. حالانکہ ہمارا ایگریکلچر، ایگری بزنس، ڈیری، لائف سٹاک، یہ وہ ان چیزوں میں ہمارے اچھے کوآپریشن ہو سکتے ہیں، آئی ٹی اینڈ ان چیزوں میں. اب ہم کیونکہ دنیا کلین انرجی ٹیکنالوجیز کی بات کر رہی ہے، تو اس میں بھی آسٹریٹ پاکستان کی کافی مدد کرتی ہے. بٹ یہ ایک وہ چیزیں ہیں جو پاکستان کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں، لیکن انڈیا کا دیکھیں تو وہ ٹوٹل ایک ڈفرنٹ لائن پہ ایک فریم ورک میں کام کر رہے ہیں. بالکل میں ابھی دیکھ رہا تھا کہ یعنی کہ آسٹریلیا انڈیا کے اوپر سینٹرز اینڈ تھنک ٹینکس بن چکے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور کہتے ہیں کہ جی جو انڈیا ہے وہ آسٹریلیا کے لیے سب سے امپورٹنٹ پارٹنر ہے انڈو پیسیفک میں. جاپان تو ہے ہی ہے، کیونکہ ان سب ممالک کی جو ریلیونس ہے وہ ظاہر بات ہے چائنا کی وجہ سے مسائل زیادہ ہیں. جسے وہ کہتے ہیں نا کہ آج سے 30 سال پہلے ایک آسٹریلیا انڈیا کونسل بنی، پھر ابھی سینٹر بننے شروع ہو گئے ہیں. ایک میں دیکھ رہا تھا کہ سینٹر فار آسٹریلیا انڈیا ریلیشنز ہے. آسٹریلیا انڈین کمیونٹی وہاں پہ بہت زیادہ ہے. ٹھیک ہے جی. سو اس میں اگر آپ دیکھیں تو دی انڈینز آر ورکنگ ویری فاسٹلی، اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ دے ہیو اے لاٹ آف مشینری. ان کے پاس مشینری بہت ہے، بیوروکریسی بہت ہے جو کام کر رہی ہے اس حوالے سے. سو یہ چیزیں جو ہیں وہ ہمارے سامنے آتی ہیں.
کہ ان کی وہ جو 2+2 کر رہے ہیں یا یہ چیزیں کر رہے ہیں، یہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ انڈینس کو تو ظاہری بات ہے ایک پوری ایکسیس چاہیے، اور پرٹیکولرلی کریٹیکل ایریاز میں ایکسیس چاہیے، اور وہ جو کریٹیکل ایریاز میں ایکسیس ہے فار چائنا اینڈ پاکستان ایکولی چاہیے. ہم انڈینز بھلے کہتے رہتے ہیں نہیں جی نہیں ساری دشمنی چین نالے ہون، وہ ایک دیٹس اندر وے ٹو پورٹرے. اگر وہ کہتے ہیں پاکستان کے ساتھ بھی ہمارا مسئلہ ہوگا تو یار ٹھیک ہے، یہ تو 75 سال سے ہے نا، کوئی اور کہانی. اگلا مسئلہ کون سا آپ کا؟ تو وہ انڈیا جو اپنا سیکیورٹی ڈائلما کو ڈیفائن کرتا ہے تو دے ول ڈو اٹ کہ جی وہ جی چائنا کی وجہ سے جی وی نیڈ اینٹی سب میرین وارفیئر اس کی پاسبلٹی ہے، اینٹی ڈرون وارفیئر کی پالیسی ہے، سو اس حوالے سے ہمیں کوآپریٹ کریں. پھر جی سائبر کے حوالے سے جی ایئر ٹو ایئر جی فلانا ہے جی. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ ظاہری بات ہے وہ چائنا اور آسٹریلیا کے بیچ میں ہی آتی ہیں. اور اگر آپ دیکھیں کہ دونوں ملکوں کی انگیجمنٹ آپ دیکھیں، ان کو وہ میں دیکھ رہا تھا ان کو وہ کرکٹ کھلوانے لے گئے، وہ گلی ملے کی جو کرکٹ ہوتی ہے میں سافٹ بال کے ساتھ جو اور آسٹریلیا ایک ہی چیز بار بار کہہ رہا ہے کہ آپ انڈو پیسیفک میں زیادہ آئیں. انڈو پیسیفک میں زیادہ آنے سے یہ ہے کہ آسٹریلیا کہتا ہے جی ہمیں فائدہ ہوگا، اور وہ ایک ایسی کنٹری ہے جو کہ ڈیموکریسی ہے، ٹھیک ہے، اور ہم ڈیموکریسی کے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں. اور یہ چیزیں جو ہیں یہ آسٹریلینز کو تو بڑا وبارہ کھاتی ہیں. مزے کی بات یہ ہے کہ چائنیز پینیٹریشن بھی بہت زیادہ آسٹریلیا کے اندر. آپ نے ایک نیٹ فلکس پہ ایک سیزن دیکھا ہوگا، مجھے اس کا نام بھول گیا لیکن وہ میں نے دیکھا تھا، بڑا اچھا تھا. دیٹ بیسیکلی شوز دیٹ ہاؤ چائنیز انفلوئنس دی آسٹریلین پالیٹکس. اور اس میں ایک جرنلسٹ ہوتی ہے خاتون، وہ کس طرح چیزوں کو انرتھ کر رہی ہوتی ہے اور کیسے چیزیں چل رہی ہوتی ہیں، اور ساری کی ساری جو آسٹریلین جو لیڈرشپ ہے وہ کمپرومائز ہوئی ہوتی ہے، ٹھیک ہے. تو یہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے، اس کو ایسے آسانی سے نہیں لینا چاہیے. آسٹریلین جسے کہتے ہیں نا وہ بہت ساری جگہوں پہ ایز اے مینشن کمپرومائز ہوئے ہیں جو ان کے بارے میں کہا جاتا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس، اینٹی سب میرین، اینٹی ڈرون وارفیئر، سائبر ڈومین میں جو کوآپریشن ہے یہ کس لیول پہ انڈیا لے کے جاتا ہے ان کے ساتھ. اور انڈیا جو ہے وہ آپ کو آلریڈی پتہ ہے مالابار ایکسرسائزز بھی کر رہا ہے جو کہ ملٹی لیٹرل ایکسرسائز ہے، ابھی پچھلے سال اگست میں ہوئی تھی آسٹریلیا کے ساتھ، اور کچھ جو ہے وہ ممالک کے ساتھ انڈیا کرتا ہے. دیٹ از ٹو کریٹ این اویئرنیس پرٹیکولرلی ان دا میری ٹائم ڈومین. اور جسے وہ کہتے ہیں نا کہ آپ دیکھیں کہ وہ جو چیزیں انڈیا اور آسٹریلیا جس پہ کام کر رہا ہے پرٹیکولرلی ہائیڈروگرافی کوآپریشن، ٹھیک ہے جی. اب دیکھیں یہ انڈیا بالکل ایڈوانس سٹیج پہ ہے اس کی ڈسکشنز امپلیمنٹیشن کے حوالے سے. اور مجھے تو کبھی کبھی حیرانگی ہوتی ہے پاکستان کا کون سا ایسا ملک ہے جس کے ساتھ پاکستان ان چیزوں پہ کام کر رہا ہے. کوئی ملک نہیں ہے ایسا جس کے ساتھ پاکستان کام کر رہا ہو کہ جی ہائیڈروگرافی، ایئر ٹو ایئر ریفیولنگ، ہمیں کون دے گا یہ سارا کچھ، ٹھیک ہے جی. اور جو انڈیا کی جو ڈیمانڈ ہے وہ یہی ہے، مین ڈیمانڈ ان کی یہی ہے کہ بھائی جو ڈیفنس سیکٹر میں جو سٹارٹ اپس ہیں، ٹھیک ہے جی، ان کو دیکھیں. اور وہ جو سٹارٹ اپس ہیں بیسیکلی اس میں وہ کہتے ہیں ینگ لوگوں کو، اور ڈیفنس انڈسٹری، اور جو آتم نربھر بھارت ہے کہ ہم نے اس کو بیسیکلی لے کے چلنا ہے، انڈیجنائزیشن کی طرف جانا ہے. اور وہ جو انڈیجنائزیشن ہے وہ ایک ڈفرینٹ لیول کی انڈیجنائزیشن ہے، بیکاز یہ انڈیا کو امپاور کرے گی فار میکنگ اٹس وے آن. اصل میں تو انڈیا ان تمام ویسٹرن ممالک کے ساتھ اس لیے انگیج کر رہا ہے تاکہ امیڈیٹلی انڈیا اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو سکے. اصل میں انڈیا کی جو وہ ہے، ٹھیک ہے نا جی، جسے کہتے ہیں، اور سو یہ چیز امپورٹنٹ ہے. ابھی میں دیکھ رہا تھا انڈیا کا ڈیفنس منسٹر اور جو آسٹریلین ڈیفنس منسٹر کہہ رہا تھا کہ چائنا جو ہے وہ انڈیا اور آسٹریلیا کی سب سے بڑی سیکیورٹی انزائٹی ہے، ٹھیک ہے جی. چائنا انڈیا اور آسٹریلیا کی سب سے بڑی سیکیورٹی انزائٹی ہے. دی آسٹریلین جو
डिफेंस मिनिस्टर हैं जो अभी आए हुए थे, रिचर्ड माल्स, और इज़ ऑल्सो द वाइस, क्या नाम है उनका, डेप्टी प्राइम मिनिस्टर भी हैं ऑस्ट्रेलिया के। सो लेट्स सी इसको ये कैसे लेके चलते हैं, लेकिन बार बार एक ही ऑस्ट्रेलियन बात कर रहे हैं, सॉवरेनिटी, चीन हमारी सॉवरेनिटी को ऊपर करे, ये करे वो करे। सो हर बंदा इंडिया आके चीन का रोना रो रहा है कि चीन इंज करन डया, चीन इंज करन डया, चीन नूं वेखो इंज करो। और इंडिया क्या कर रहा है? इंडिया कह रहा है ठीक है, तुहाडे दुख दर्द असीं समझने हैं, हम आपके साथ हैं, आप हमें क्या देंगे, पर चीन के वाले से हम कुछ नहीं करेंगे। द इंडियंस विल नॉट डू एनीथिंग अगेंस्ट चाइना, ये मैं आपको बात बता दूं। वो इनसे लिखवा लेंगे, काम करेंगे, इंगेज करेंगे, बातें करेंगे, बड़ा कुछ करेंगे, ठीक है। बट इफ़ यू से कि द चाइनी इंडियंस जो हैं दे विल स्टैंड अप, और वो तमाम ये जो वेस्टर्न वर्ल्ड है इनके जो मसाइल को सुनेंगे, जिनको ये सारे कहते हैं जी एक्सेप्शनल चैलेंजेस। सो ऑस्ट्रेलिया इज़ फेसिंग एक्सेप्शनल रीजनल एंड ग्लोबल चैलेंजेस, और वो ज़ाहिर बात है सारा मसला ही जो है वो उसका है चाइना का, और इसलिए है कि चाइना जो है वो काफ़ी ज़्यादा पेनिट्रेट कर चुका हुआ है। चाइनीज़ का प्रॉब्लम ये है कि वो जहाँ जाते हैं दे टेक द मनी विद देम, वो पैसे ना लेके जाते हैं, वो इतने पैसे साथ लेके जाते हैं, इतने पैसे साथ लेके जाते हैं कि वो परेशान कर देते हैं वहाँ पे कारोबारी दुनिया को। मैं अभी यूरोप में था, आई वाज इन फ्रांस, तो मुझे किसी ने बताया कि उसने कहा जी कि वो जिसे वो कहते हैं, उसने मुझे बताया कि जो चाइनीज़ हैं, ठीक है जी, वो एक चीज़ को बहुत ध्यान देते हैं कि वो जब यूरोप में कुछ चीज़ें ख़रीदने आते हैं या बाय करते हैं या कुछ इंगेज करते हैं, तो वो एक्स्ट्रा पैसे देते हैं। यही काम वो ऑस्ट्रेलिया में कर रहे हैं, ठीक है जी। यही काम वो और मुल्कों में कर रहे हैं, तो जिससे वो चाइनीज़ जो बिजनेसमैन है वो उनको एक्सेस मिल जाती है, ठीक है। सो ये चीज़ें हैं। ऑस्ट्रेलिया जो है वो इंडियंस के लिए बड़ा फ़ायदेमंद है। उसकी वजह ये है कि इनके लिए सारे जो क्योंकि इंडियंस को एक चैलेंज ये रहता है कि इनके जो बच्चे हैं उनको यूनिवर्सिटियों में जाना है, उनको पढ़ना है वहाँ पे, तो वो चाहते हैं कि हमें जितनी ज़्यादा वेस्टर्न वर्ल्ड में एक्सेस मिले, हमारे लोग बच्चे वहाँ पे जाएं पढ़ने और एंड ऑल दैट। सो ये और इसके लिए आपको पता है कि बरतानिया के ऊपर तो इंडिया प्रेशर भी डालने की कोशिश करता है कि यार आप लोग जो है ना हमारे बच्चों को वीज़े ज़्यादा दें। सो यही सेम प्रॉब्लम इंडियंस का है विद ऑस्ट्रेलिया, विद द अमेरिकन, विद द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड। एक वन पॉइंट एजेंडा होता है, वीज़े वीज़े वीज़े। वीज़े दें ताकि हमारे बच्चे जहाँ पे ज़्यादा जाएँ, हमारे बिजनेसमैनों को वीज़े दें, हमारे कारोबारी लोगों को वीज़े दें ताकि हम वहाँ पे एक ज़्यादा एक्सेस लेके आएँ। और जितने सारे ममालिक हैं वो बड़े केयरफुल हैं वीज़ा रजीम के हवाले से, और वो इंडिया को कोई ब्लैंकेट चेक, जैसे ब्लैंक चेक जो है वो नहीं दे रहे। वो कहते हैं नहीं ये हमें कबूल नहीं है, ठीक है आप इम्पोर्टेंट पार्टनर हैं, बट दैट डजंट मीन कि हम आपको एडे लम्बे चौड़े वीज़े जो है ना वो देने शुरू कर दें। बट लेट्स सी, ये देने ही देने हैं इन्होंने, इंगेज करना ही करना है। और आज अगर सारा वेस्ट खोल दे कि जी ठीक है वीज़ा फ्री एंट्री है, तो चंगा भला इंडिया खाली हो जाना है। द रीज़न इज़ कि इंडिया, सारा वेस्ट ये समझता है कि इंडिया इज़ एक ऐसी मार्केट है जिसको हम बेच सकते हैं। ये हमारी कमोडिटी या सप्लाई चेन और बहुत सारी और चीज़ों के लिए ज़रूरी है, बट दे डोंट वांट एवरी इंडियन हैव एन एक्सेस टू द वेस्ट। ये इश्यूज़ हैं, लेकिन ओवर द पीरियड ऑफ टाइम आई थिंक दे कैन सॉर्ट इट आउट एज इंडियन इकॉनमी बेहतर होती है एंड ऑल दैट। लेट्स सी क्या होता है। लेकिन ये जो सारी इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का या बाकी ममालिक के साथ जो डिफेंस कोऑपरेशन है, इट्स अ सीरियस चैलेंज फॉर पाकिस्तान, बट अनफॉर्चुनेटली देयर इज़ नो वन हु कैन शेयर और इंगेज विद पाकिस्तान इन सच काइंड ऑफ डोमेन्स। तो देखा आपने जो पाकिस्तान के मीडिया में कैसा हड़कंप मचा हुआ है, क्योंकि इंडिया की जैसे कि मान लीजिए लड़ाई होती है तो ऑस्ट्रेलिया मदद करेगा, चाहे वो हवा में मदद करे या जो जहाज़, जो समुद्र में जहाज़ चलते उसमें मदद करे। एक प्रकार से बोलें तो लड़ाई में ऑस्ट्रेलिया मदद करेगा और इंडिया भी ऑस्ट्रेलिया की मदद करेगा। तो पाकिस्तान बड़ा चिंतित हो गया है क्योंकि इंडिया डे बाय डे, दिन पर दिन जो है एक पावरफुल कंट्री होते जा रहा है। तो मित्रों, वीडियो देरी ख़त्म होता है, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, और इस टाइप से अगर आपको और भी वीडियो देखना है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप अपना ध्यान रखिए। धन्यवाद।